उर्दू सफ़ा को सब्सक्राइब कीजिए और आने वाली हर नई वीडियो के लिए घंटी दबाइए। फिर उन्होंने चट्टान के पीछे देखा, लेकिन वहां उन्हें कोई भी नजर न आया। अचानक उनके सरों पर एक चट्टान बेआवाज तरीके से हट गई। दूसरे लम्हे वो चारों एक मजबूत जाल में लपेट गए। उन्होंने काफी हाथ पांव मारे, लेकिन जाल की उलझी हुई डोरियों से ना निकल सके। उसी लम्हे ना जाने कहां से बहुत लोगों ने हाथों में मशीन गने पकड़े, उन्हें चारों तरफ से घेर लिया और फिर वो जाल ऊपर उठने लगा और इस जगह पर जाकर गायब हो गया जहां से वो जाल फेंका गया था। बेबस परिंदों की तरह वो चारों साए भी जाल के साथ ही पहाड़ी में गायब हो गए। बॉस ने एक जोरदार कहका लगाया और फिर बटन दबाकर स्क्रीन तारी कर दी। क्यों, कैसा रहा? बॉस ने खुशी से चमकती हुई नजरों से इमरान से पूछा। बड़ी अच्छी और दिलचस्प फिल्म थी, इमरान ने जवाबन तालियां बजाते हुए कहा। फिल्म? ये फिल्म नहीं, हकीकत थी दोस्त, और अभी ये तुम्हारे चारों साथी इस कमरे में पहुंच जाएंगे, बॉस ने कहका लगाते हुए कहा। यह भी अच्छा है, हम सब मिलकर कवाली गाएंगे और तुम हाल खेलना, इमरान ने जवाब दिया। हाल खेलना? क्या मतलब? गंजा बॉस समझ ना सका। हाल खेलने का मतलब यह है कि मस्ती में रक्स करना, जख्मी की तरह तड़पना, इतना तड़पना कि तुम्हारी रूह आलमे बाला की तरफ परवास कर जाए। क्या समझे? इमरान ने उसे तफसील बतलाते हुए कहा। ओ, इसका मतलब है कि तुम मुझे धमकी दे रहे हो? बॉस की आंखें सुर्ख होने लगी। अरे तौबा तौबा, भला मैं फकीरपुर तफसीर बंदाए नादान तुझे धमकी दे सकता है? इमरान ने कानों को हाथ लगाए हुए कहा। बॉस ने कहा। एक लम्हे खामोशी रही, फिर दरवाजा खुला और दो चार नकाबपोश जिनके हाथ पुश्त पर बंधे हुए थे मशीन गन्नों के जोर पर कमरे में दाखिल हुए। उनके नकाब उतारो, बॉस ने हुक्म दिया। फिर इन चारों के नकाब उतार दिए गए। इमरान और सफदर ने इत्मीनान की एक तवील सांस ली, क्योंकि वो चारों मेकअप में थे। हाँ, अब बताओ इमरान, तुम और तुम्हारे साथियों से क्या सलूक किया जाए? बॉस ने पूछा। उन्हें ठंडा पानी पिलाया जाए, फिर उन्हें कुर्सियों पर बिठाकर उनसे पूछा जाए, और सुनाओ क्या हाल चाल है, कब आए, कैसे आमद हुई, मेरे लायक कोई खिदमत? इमरान ने बाकायदा तजवीज़ पेश की। बॉस ने जवाब देना चाहा, लेकिन फिर मेज पर पड़े हुए ट्रांसमीटर का बल्ब तेजी से जलने बुझने लगा और बॉस ने बटन दबाकर कहा। हु इज स्पीकिंग? बॉस, फाइनल ऑपरेशन में सिर्फ आधा घंटा रह गया है। दूसरी तरफ से आवाज आई। अच्छा, मैं वहीं आता हूं, बॉस ने कहा और फिर ट्रांसमीटर बंद कर दिया। इन सबको रूम नंबर 5 में बंद कर दो। इमरान, तुम मेरे साथ चलो, मैं तुम्हें दिखाऊं कि दारुल हुकूमत में कैसे तबाह किया जा सकता है, बॉस ने कहा। इमरान के अलावा बाकी सबको वहां से ले जाया गया और फिर इमरान की पूछ से भी मशीन गन की नाल लगा दी गई और फिर वो बॉस के पीछे चलता हुआ एक बहुत बड़े हाल में पहुंच गया। यहाँ एक देव हेकल मशीन लगी हुई थी जिस पर हजारों की तादाद में डायल और बल्ब थे। इस सारी मशीन के सामने सिर्फ एक आदमी बैठा हुआ था, जो बॉस के आते ही मौतमाना तौर पर एक तरफ हट गया। सब इलाके टारगेट पर सेट कर लिए हैं नंबर 11? बॉस ने पूछा। यस सर, नंबर 11 ने जवाब दिया। इमरान सोचने लगा कि अब उसे संजीदगी से सोचना पड़ेगा कि किस तरह इस अड्डे को तबाह किया जा सकता है, क्योंकि अगर उसकी आंखों के सामने दारुल हुकूमत तबाह कर दिया गया तो उसके लिए मौत के मुतरादिफ होगा। वो बॉस से निपटने की तरकीब पर गौर करने लगा, लेकिन हाल में इस वक्त भी 4 आदमी मशीन गन्ने लिए खड़े थे। वो खामोशी से खड़ा सोचता रहा और वक्त गुजरता चला गया। अब सिर्फ 10 मिनट रह गए हैं बॉस, नंबर 11 ने बॉस से मुखातिब होकर कहा। ठीक है, माइक पर नंबर गिनने शुरू कर दो, बॉस ने कहा और नंबर 11 ने एक बटन दबाकर मशीन चला दी। थियो हेकल मशीन के चलने से बेपनाह गड़गड़ाहट की आवाज निकलने लगी। हजारों की तादाद में बल्ब जलने बुझने लगे और नंबर 11 ने माइक संभाल कर आवाम को खबरदार करना शुरू कर दिया। बॉस ने एक बटन दबाया तो सामने स्क्रीन पर शहर के मुख्तलिफ हिस्से उभरने लगे। तमाम दारुल हुकूमत में भाग दौड़ मची हुई थी। अजीब अफरा तफरी का आलम था। लोग खौफ से चीखने लगे थे। पुलिस और मिलिट्री की गाड़ियां सड़कों पर दौड़ रही थी और नंबर 11 माइक पर बाकायदा मिनट गिन रहा था। ब्लैक जीरो जब पहाड़ी सिलसिले के करीब पहुंचा तो उसने ट्रांसमीटर पर सफदर वगैरह से राब्ता कायम करना चाहा, लेकिन कुछ जवाब ना मिला। उसने अंधेरे में दिखने वाली एटमी दूरबीन से पहाड़ी सिलसिले को चेक करना शुरू कर दिया, लेकिन उसके साथियों में से कोई भी उसे नजर ना आया। ब्लैक जीरो इस वक्त पहाड़ी सिलसिले से काफी दूर मौजूद था। मिलिट्री यूनिट ने पहाड़ी सिलसिले को दूर से घेर रखा था और अब वो ब्लैक जीरो के सिग्नल के इंतजार में थे। अब ब्लैक जीरो समझ गया कि तमाम मेंबर्स पकड़े जा चुके हैं। वो अंदाजा लगा रहा था कि तमाम के तमाम मेंबर्स कैसे पकड़े गए। फिर उसे यकीन करना पड़ा कि मुजरिमों ने टेलीविजन का सिलसिला लगा रखा है और पहाड़ी के बाहर के मंजिल पर नजर रखे हुए हैं। यह खतरनाक मरहला था, क्योंकि वो ये नहीं चाहता था कि पहाड़ी के कौन कौन से हिस्से मुजरिमों की नजरें में हैं। वो चंद लम्हे तक सोचता रहा, फिर उसने हाथ में पकड़ी हुई दूर मार राइफल उठाई और वैसे ही गोली पहाड़ी की तरफ दाग दी। राइफल पर डबल साइलेंसर चढ़ा हुआ था, इसलिए कतई आवाज पैदा ना हुई और गोली रोशनी की एक पतली सी लकीर बनाती हुई पहाड़ी की एक चट्टान का टुकड़ा उड़ा गई, जिसे एक हल्का सा धमाका
लगा हुआ वो खामोशी से बैठकर इसका रद्द-ए-अमल देखने लगा। दूरबीन उसकी आंखों में लगी हुई थी। वो गौर चारों तरफ देख रहा था। 2-3 मिनट तक कुछ ना हुआ। ब्लैक ज़ीरो मायूस होने लगा, मगर अचानक उसकी नजरें चमकने लगी। उसे एक चट्टान फटी हुई नजर आई और उसमें से 3 आदमी हाथों में मशीन गनें उठाए बाहर निकलते नजर आए। वो सीधे इस चट्टान की तरफ आए जहां गोली लगी थी। वो काफी देर तक उसे बगौर देखते रहे। फिर उन्होंने चारों तरफ घूम फिर कर देखा, लेकिन कोई निशान ना देखकर वो दोबारा इस चट्टान की तरफ बढ़े जहां से वो बरामद हुए थे। चट्टान दोबारा बराबर हो चुकी थी और ब्लैक ज़ीरो की नजरें इन पर लगी हुई थी। चट्टान के करीब पहुंचकर उनमें से एक ने चट्टान के नीचे हाथ डाला और फिर एक उभरे हुए पत्थर को बाएं तरफ खींचा। चट्टान दोबारा फट गई और वो तीनों अंदर दाखिल हो गए। चट्टान फिर हिल गई और मिल गई। ब्लैक ज़ीरो ने एक लम्हे तक कुछ सोचा, फिर वो आहिस्ता आहिस्ता इस चट्टान की तरफ बढ़ने लगा। उसकी नजरें चारों तरफ घूम रही थी और बेहद मोहतात थी। इस चट्टान के करीब पहुंचकर वो रुक गया और इंतजार करने लगा कि कोई शख्स बाहर निकले। फिर इसका अंदाजा सही निकला। वही चट्टान दोबारा फटी और इसमें से 3 आदमी आहिस्ता से बाहर निकले और ब्लैक ज़ीरो की तरफ बढ़ने लगे। ब्लैक ज़ीरो ने जानबूझकर इस चट्टान की तरफ पुश्त की हुई थी। वो तीनों आहिस्ता आहिस्ता ब्लैक ज़ीरो की तरफ बढ़ते रहे। इसी लम्हे अचानक ब्लैक ज़ीरो पलटा और फिर इससे पहले कि वो संभलते, ब्लैक ज़ीरो तकरीबन उड़ता हुआ इन पर जा पड़ा। ब्लैक ज़ीरो कतई देर नहीं लगाना चाहता था। चनाचा हाथों ही हाथों में वो तीनों ढेर हो गए। उनके चेहरे पर नकाब लगे हुए थे और इन पर मखसूस निशान बने हुए थे। ब्लैक ज़ीरो ने हाथ बढ़ाकर इनमें से एक का नकाब उतारा, फिर अपना नकाब उतार कर इसका नकाब पहन लिया। फिर रेंगता हुआ वापस चट्टान की तरफ बढ़ा। चट्टान के करीब पहुंचकर उसने वही अमल दोहराया जो इसने दूरबीन से देखा था। चट्टान फट गई और इसमें रेंग किया। सफ्तर और देकर तमाम साथियों को एक बहुत बड़े कमरे में बंद कर दिया गया। कमरा हर किस्म के साजो सामान से खाली था। यार, अब किसी सूरत में यहाँ से निकलना चाहिए वरना बेमौत मारे जाएंगे, सफ्तर ने कहा। हाँ ठीक है, तनवीर ने जवाब दिया। सफ्तर ने बगौर दरवाजे की तरफ देखा। दरवाजा फौलाद का था। तैयार हो जाओ, मैं चौकीदार को अंदर बुलाता हूँ, सफ्तर ने कहा। और वो सब मुस्कुरा दिए क्योंकि वो इस तरकीब को अच्छी तरह जानते थे। सफ्तर दरवाजे के करीब रुककर मुंह से ऐसी आवाजें निकालने लगा जैसे दीवार को किसी आले से खोदा जा रहा हो। जाहिर है बाहर खड़ा दरबान ये कैसे बर्दाश्त कर सकता था कि मुजरिम दीवार खोद कर बाहर निकल जाए। चनाचा नतीजा उनकी मर्जी के मुताबिक हुआ। दरवाजा खुला और 2 आदमी हाथों में मशीन गने उठाए अंदर दाखिल हुए और इन सबने मिलकर इस पर हमला कर दिया और इन दोनों को ढेर कर दिया। उन्होंने इन दोनों के गले दबा दिए। फिर वो सब कमरे से बाहर निकल आए। मशीन गन एक सफ्तर ने अपने पास रखी और दूसरी खावर के हाथ में दे दी। कमरे से बाहर एक गैलरी थी और वो सारे तेज तेज कदम उठाते हुए इधर बढ़े जहां बॉस का खास कमरा था और जहां से उन्हें लेकर इस कमरे में बंद कर दिया गया था। रास्ता वो जानते थे। गैलरी में उनका टकराव किसी से नहीं हुआ और वो इस मखसूस कमरे के सामने जाकर रुक गए। दरवाजा बंद था। सफ्तर ने मशीन गन का रुख दरवाजे की तरफ किया और फिर ट्रिगर दबा दिया। उसी लम्हे दरवाजे का लॉक टूट गया। उसी लम्हे चारों तरफ से घंटियों की तेज आवाजें आने लगी। शायद ये खतरे का अलार्म था। सफ्तर दरवाजा खोलकर अंदर दाखिल हो गया। वो सीधा इस मेज की तरफ बढ़ा जहां बॉस बैठा हुआ था। फिर उसने मेज पर लगे हुए मुख्तलिफ बटन दबाने शुरू कर दिए। तमाम स्क्रीनें रोशन हो गई। अब अड्डे का हर पहलू उनकी नजर में था। अचानक गैलरी में जूतों की आवाज आई और फिर खावर ने दरवाजे की ओर से फायरिंग शुरू कर दी। सफ्तर ने एक स्क्रीन में एक देवहेकल मशीन देखी जिसके सामने बॉस मौजूद था और एक तरफ इमरान खड़ा था। उसी लम्हे एक जोरदार धमाका हुआ और तमाम स्क्रीन तारीक हो गई। फायरिंग बदस्तूर जारी थी। इस धमाके से कमरा हिल गया था। तमाम मेंबर्स भी बौखला गए। शायद कमरे पर बम मारा गया था। उसी लम्हे सफ्तर की नजर मेज के दूसरे किनारे पर लगे हुए एक सुर्ख बटन पर पड़ गई। उसने उसे दबाया। बटन के दबते ही पीछे की दीवार एक तरफ हट गई। अब वहां एक और कमरा था। उसके कमरे में इसी कमरे में आ जाओ। सफ्तर चीखा और वो तमाम भागकर इसमें आ गए और दीवार दोबारा बराबर हो गई। दूसरे कमरे से निकलकर वो एक राहदारी में भागने लगे। कमरे में बेशुमार असला मौजूद था, इसलिए सबने मशीन गने उठा ली। गैलरी से भागते हुए एक हाल में जा पहुंचे। उसी लम्हे इन गोलियों की बौछार हो गई। एक नकाबपोश ओट से इन पर गोलियां चलाता जा रहा था। वो तमाम ओट में हो गए। दूसरे लम्हे सफ्तर की मशीन गन से गोलियां निकली मगर नकाब पोस्ट हट चुका था और फिर एक आवाज गूंजी, सफदर ये तुम हो। और फिर सब इसकी आवाज पर यूं बुरी तरह उछले जैसे उन्हें किसी बिच्छू ने काट लिया हो। ये आवाज एक्स2 की थी। वो नकाबपोश यकीनन एक्स2 था और फिर वो नकाबपोश सामने आ गया। ब्लैक ज़ीरो चट्टान में रेंगता तो अचानक उसके सीने से एक राइफल टिक गई। कोड, एक कवि हेकल नौजवान ने पूछा, मगर ब्लैक ज़ीरो ने कोड बताने के बजाय अचानक फुर्ती से उछलकर उसकी नाक पर टक्कर मारी और वो डगमगाता हुआ नीचे जा गिरा।
दूसरे लम्हे ब्लैक जीरो ने मशीन गन के बट मारकर उसका सर फाड़ दिया और वो बेहोश हो गया और फिर ब्लैक जीरो आगे बढ़ने लगा। चलते हुए एक कमरे में पहुंच गया जहां 4 नकाबपोश मौजूद थे। कमरे में दाखिल होते ही ब्लैक जीरो ने मशीन गन का ट्रिगर दबा दिया और चारों के जिस्मों में बेशुमार सुराख हो गए। अब वो इस कमरे से मुनिका एक हाल की तरफ बढ़ने लगा कि उससे 5 आदमी भागते हुए इस हाल की तरफ जाते नजर आए। उसने ओट में होकर ट्रिगर दबा दिया और वो 5 भी ओट में हो गए और अब इस पर भी मशीन गनों की बौछार हो गई, मगर उसे गोलियों से निकलने वाले शोलों की रोशनी में सफदर की शक्ल नजर आ गई। उसने आवाज दी, सफदर ये तुम हो, और वो सारे ओट से निकलकर सामने आ गए। ब्लैक जीरो भी आगे बढ़ गया। इस हाल में घुस जाओ, जो भी शख्स मिले भून दो, ब्लैक जीरो ने कहा और फिर वो सब हाल का दरवाजा तोड़कर अंदर घुस गए। हाल शायद साउंड प्रूफ था, इसलिए बाहर चलने वाली गोलियों की आवाजें हाल में मौजूद लोगों ने नहीं सुनी। दरवाजा टूटते ही सफदर और उसके साथियों ने मशीन गनों के ट्रिगर दबा दिए। हाल चीखों से गूंज उठा और सब हाल में एक झटके से दाखिल हो गए। हाल में अजीब और गरीब किस्म की मशीनें लगी हुई थी। मशीनें तोड़ दो, ब्लैक जीरो ने कहा। फिर इन सब की मशीन गनों के रुख मशीनों की तरफ हो गए। दूसरे लम्हे जोरदार धमाके हुए और चलती हुई मशीनें रुक गई। इस वक्त हर तरफ अंधेरा छा गया। शायद ये पावर प्लांट था और इस प्लांट से बिजली तमाम अड्डे की मशीनों को सप्लाई की जाती थी। सब अंधेरे में भागते हुए बाहर दरवाजे की तरफ बढ़े। उसी लम्हे चारों तरफ से गोलियां चलने लगी। अंधेरों में खतरनाक जंग शुरू हो गई। हाथ को हाथ दिखाई नहीं देता था। गोलियों की आवाजों के साथ साथ चीखें उभर रही थी। ना जाने कौन मर रहे थे, कौन जख्मी हो रहे थे। इमरान बेबस खड़ा दिख रहा था। 4 मशीन गनें उसकी तरफ उठी हुई थी और वो गंजा बॉस इस होलनाक मशीन की तरफ पूरी तरह मुतवज्जा था। मशीन पर लगी हुई बहुत बड़ी स्क्रीन पर दारुल हुकूमत के मुख्तलिफ मनासिर तेजी से उभरते और तब्दील होते चले जा रहे थे। तमाम शहर खौफ और हरास में डूबा हुआ था। शहर से बाहर जाने वाली सड़क पर बेतहाशा हजूम था। हजूम की वजह से खौफनाक हादसे हो रहे थे। लोग एक दूसरे के पैरों के नीचे रोंदे जा रहे थे। इमरान सोच रहा था कि ब्लैक जीरो, सफदर और उसके किसी दूसरे साथी क्या कर रहे हैं। और फिर नंबर 11 माइक पर नंबर गिनते गिनते 1 पर आ पहुंचा। गंजे बॉस की आंखें चमक रही थी। उसकी आंखों में शैतान नाच रहा था, तबाही और बर्बादी नाच रही थी। फिर नंबर 11 ने 0 कहा और गंजे बॉस ने मशीन पर लगा हुआ एक बटन दबा दिया। बटन दबते ही स्क्रीन पर चलता हुआ मंजर रुक गया। ये दारुल हुकूमत का शुमाली हिस्सा था, जहां बहुत बड़ी बड़ी कोठियां कितार दर कितार मौजूद थी। और फिर गंजे बॉस ने एक और बटन दबा दिया। मशीन की गड़गड़ाहट में खौफनाक इजाफा हुआ और फिर स्क्रीन पर अचानक बिजलियां सी चमकने लगी और एक खौफनाक धमाका हुआ और तकरीबन 10 मील का इलाका गिर्द के तूफान में फंस गया। 10 मील का इलाका तबाह और बर्बाद हो चुका था। दारुल हुकूमत की मुकम्मल तबाही का आगाज हो चुका था। अब सब कुछ इमरान की कुव्वत बर्दाश्त से बाहर हो गया। उसकी आंखों में खून उतर आया। उसे वो मशीनें खिलौने नजर आने लगे। फिर उससे पहले के बॉस कोई और बटन दबाता, इमरान अचानक अपनी जगह से उछला और बिजली की तरह गंजे पर जा पड़ा। उसके उछलते ही 4 मशीन गनें चली मगर निशाने खाली गए। नंबर 11 ने मुड़ना चाहा मगर गंजे पर गिरते गिरते इमरान की जोरदार लात नंबर 11 की पेट पर पड़ी और वो कराहता हुआ दूसरी तरफ जा गिरा। ये वो लम्हा था जब मशीन गनें चली थी और नंबर 11 उनकी जद में आ गया। इसके जिस्म में भी शुमार गोलियां सुराख कर गई। गंजा बॉस धक्के से एक तरफ गिरा और उसके साथ ही इमरान भी उसके सर से होता हुआ उसकी दूसरी तरफ जा गिरा। गंजे ने उठने में फुर्ती दिखाई मगर ये फुर्ती इमरान के हक में बेहतर साबित हुई, क्योंकि जैसे ही वो उठा इमरान उसकी पुश्त पर आ गया। उसने एक बाजू गंजे की गर्दन में डाला और दूसरे से उसकी कमर पकड़ ली। अब मशीन गनों वाले बेबस हो गए, क्योंकि वो अगर गोली चलाते तो गोलियां सीधी उनके पास बॉस के जिस्म पर घुस जाती। इनको कहो मशीन गने फेंक दे वरना मैं तुम्हारी गर्दन तोड़ दूंगा। इमरान भयानक लहजे में गुर्राया और गर्दन वाले बाजू को झटका दिया। कड़कड़ की आवाज आई और गंजे की मुंह से गुर्राहट की आवाज निकली जैसे वो मर रहा हो, लेकिन इमरान जानता था कि वो इतनी जल्दी नहीं मर सकता। फेंक दो मशीन गने, फेंक दो, गंजा बॉस बिची बिची आवाज में चिल्लाया। गंजे ने इमरान को झटका देकर आगे फेंकने की बेहद कोशिश की, लेकिन इमरान के सर पर वहशत सवार थी। इमरान को भी अंदाजा हो गया था कि गंजा अपने जिस्म में गेंडे जैसी ताकत रखता है, लेकिन ये सवाल था पूरे दारुल हुकूमत की जिंदगी और मौत का। इसलिए इमरान अपनी पूरी ताकत के साथ गंजे के साथ चिपटा हुआ था और गंजा बेबस होकर रह गया था। 4 मुहाफिजों ने मशीन गनें फेंक दी। बाहर निकल जाओ वरना, इमरान ने खौफनाक लहजे में कहा और साथ ही गंजे की गर्दन को एक और झटका दिया। निकलो, गंजा चीखा। वो चारों तेजी से बाहर निकल गए। इमरान ने गंजे को धक्का देकर आगे की तरफ फेंक दिया और फिर खुद भी उछलकर एक मशीन गन पर जा पड़ा। और फिर जैसे ही वो मशीन गन उठाकर मुड़ा, उसने गंजे को एक दीवार में गायब होते देखा। गंजा शायद किसी खास मैकेनिज्म से दीवार में खला बना चुका था
اس نے فائرنگ کی مگر گنجا غائب ہو گیا تھا۔ عمران پھرتی سے مشین کی طرف بڑھا، پھر اس نے ایک بٹن دبا کر مائک سنبھال لیا۔ وہ کافی دیر تک اسے آپریٹ ہوتا دیکھا جا چکا تھا، اس لیے اس کی ورکنگ سمجھ گیا تھا۔ اس نے تیزی سے مائک منہ سے لگایا اور پھر سکرین پر نظریں جما دی۔ اب سکرین پر منظر تبدیل ہو رہے تھے، تمام شہر بری طرح خوف زدہ اور پریشانی کے عالم میں ادھر ادھر بھاگ رہے تھے۔ میں علی عمران بول رہا ہوں، آپ لوگوں کو خوشخبری سنائی جاتی ہے کہ مجرموں کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ اب آپ بے فکر رہیں، مزید تباہی نہیں ہوگی۔ اس وقت تباہی لانے والی مشین پر میں قابض ہوں اور ایک لمحے بعد یہ مشین توڑ دی جائے گی، عمران نے کہا۔ پھر اس نے دیکھا کہ ان کے الفاظ کا رد عمل خوشگوار ہوا تھا۔ لوگ بھاگتے بھاگتے رک گئے تھے، ان کے چہروں پر یکدم خوشیاں پھوٹ پڑی تھی۔ وہ اچھل اچھل کر نعرے لگا رہے تھے، شاید یہ بھیانک تباہی سے بچنے کی خوشی تھی یا مجرموں کی گرفتاری کی۔ عمران نے پھرتی سے بٹن آف کر دیا اور پھر دروازے پر رک کر اس نے مشین گن کی گولیوں کی بوچھاڑ کر دی۔ ڈائل اور بلب تیزی سے ٹوٹنے لگے۔ عمران اندھا دھند مشین پر گولیاں برساتا رہا۔ مشین تیزی سے ٹوٹنے لگی اور پھر ایک زوردار دھماکہ ہوا اور مشین کے پرخچے اڑ گئے۔ اس دھماکے کی وجہ سے دروازے پر کھڑا عمران اچھل کر دور گیلری میں جا گرا۔ اسی لمحے تمام لائٹ بجھ گئی، چاروں طرف گہرا اندھیرا چھا گیا۔ اب اس کے کانوں میں بے تحاشا گولیاں چلنے کی آوازیں آنے لگی۔ اس کا مطلب ہے کہ مقابلہ جاری ہے، عمران نے سوچا۔ پھر وہ تیزی سے گیلری میں بھاگنے لگا۔ وہ اندھیرے میں اندھا دھند بھاگا جا رہا تھا کہ وہ ایک دیوار سے ٹکرا کر گر گیا۔ شاید گیلری ختم ہو چکی تھی۔ اسی لمحے جس جگہ پر وہ گرا وہ جگہ پھٹ گئی اور سر کے بل نیچے گرتا چلا گیا۔ پھر وہ کسی چیز سے ٹکرا گیا جو یقیناً کسی آدمی کا جسم تھا۔ اسی لمحے اس پر کسی نے فائر کر دیا۔ وہ پہلو بدل گیا مگر گولی سے نکلنے والی شعلے میں اس نے دیکھا کہ یہ 6 آدمی تھے جو ایک دیوار سے لگے کھڑے تھے۔ صفدر کا خوف زدہ چہرہ اس کی نظر میں آ گیا۔ صفدر تم ہو؟ عمران چیخا۔ عمران صاحب آپ؟ بیک وقت 5-6 آوازیں گونجی اور عمران نے شکر پڑھا کہ وہ اپنے ساتھیوں میں پہنچ گیا ہے۔ اتنے میں سے بلیک زیرو کی آواز آئی۔ وہ ٹرانسمیٹر پر کہہ رہا تھا، آپریشن نمبر 1 ریڈی، X2 اسپیکنگ، پہاڑی کے شمالی حصے پر بمباری کرو جلدی۔ اوکے سر، دوسری طرف سے آواز آئی اور پھر چند لمحے بعد بے پناہ دھماکے ہونے لگے اور پھر ایک زوردار دھماکہ ہوا اور ان کے سامنے جیسے تاریکی کی گہری چادر کسی نے کھینچ لی ہو۔ اب انہیں اپنے سامنے آسمان نظر آنے لگا۔ X2 اسپیکنگ، بمباری روک دو، ہم باہر آ رہے ہیں، X2 نے گراتے ہوئے کہا۔ اوکے سر، جواب ملا، دوڑ کر باہر نکلو، X2 نے کہا۔ پھر وہ تمام دوڑتے ہوئے پتھروں سے ٹھوکریں کھاتے پہاڑی سے باہر کی رخ پر آ گئے۔ اب وہ کھلے میدان میں تھے اور پھر دوڑتے ہوئے X2 چلایا، کمانڈر اسلم، X2 اسپیکنگ، تم پہاڑی کو گھیر لو، کسی بھی آدمی کو فرار مت ہونے دو، ہم 7 آدمی پہاڑی کے شمالی حصے میں ہیں، جلد ہمارے پاس پہنچ جاؤ، جلدی، X2 نے حکم دیا۔ اوکے سر، میں خود شمالی حصے میں ہوں اور میں نے آپ کو دیکھ لیا ہے، میں آپ کے پاس پہنچ رہا ہوں، کمانڈر اسلم نے جواب دیا۔ چند لمحے بعد ایک جیپ تیزی سے دوڑتی ہوئی ان کے قریب آ کر رک گئی۔ X2، جیپ میں سے ایک نے پوچھا۔ کمانڈر اسلم، X2 نے جواب دیا۔ آ جائیے، کمانڈر اسلم نے کہا۔ جیپ میں بیٹھو، X2 نے حکم دیا اور سب ساتھی اچھل کر جیپ میں بیٹھ گئے۔ خاور اور چوہان شاید زخمی تھے، اس لیے انہیں سہارا دے کر جیپ میں بٹھایا گیا اور پھر جیپ دوبارہ بھاگنے لگی۔ اب وہ پہاڑی سلسلے سے دور جا رہے تھے، گھیرا تنگ کر لیا گیا ہے، X2 نے کمانڈر اسلم سے پوچھا۔ یس سر، کمانڈر اسلم نے جواب دیا۔ اب وہ پہاڑی سے کافی دور نکل آئے تھے۔ جیپ روک دو، X2 نے کہا اور جیپ رک گئی۔ عمران تم نیچے اتر آؤ، X2 نے کہا اور خود بھی نیچے اتر آیا۔ صفدر تم باقی ساتھیوں کو لے کر واپس جاؤ، کمانڈر اسلم یہ جیپ میرے 7 ساتھیوں کے حوالے کر دیں، X2 نے نیچے اترنے کے بعد کہا۔ پھر کمانڈر اسلم اور ڈرائیور نیچے اتر آئے۔ صفدر نے اسٹیئرنگ سنبھال لیا اور جیپ تیزی سے دارالحکومت کی طرف جانے والی سڑک کی طرف مڑ گئی۔ ملٹری کے سپاہیوں نے پہاڑی کے گرد گھیرا تنگ کر لیا تھا اور انہوں نے مجرموں کے ساتھ ان کی فائرنگ جاری تھی۔ کمانڈر اسلم ملٹری کو پیچھے ہٹنے کا حکم دو، میں پہاڑی کو تباہ کرواتا ہوں، X2 نے حکم دیا۔ کمانڈر اسلم نے ٹرانسمیٹر پر ملٹری کو پیچھے ہٹنے کا حکم دیا اور پھر چند منٹ میں ہی پیچھے ہٹ گئی۔ X2 ایک طرف ہو کر ٹرانسمیٹر پر کال کرنے لگا، آپریشن نمبر 1، X2 اسپیکنگ، تمام پہاڑی پر بمباری کرو، تباہ کر دو اس پہاڑی کو، X2 چیخا۔ اوکے سر، دوسری طرف سے جواب ملا اور پھر دونوں بمبار طیارے جھپٹ جھپٹ کر پہاڑی پر بم پھینکنے لگے۔ زوردار دھماکے ہوئے اور پہاڑی ریزہ ریزہ ہونی شروع ہو گئی۔ بمبار طیارے اس وقت تک بم پھینکتے رہے جب تک پہاڑی مکمل طور پر تباہ و برباد نہ ہو گئی۔ عمران صاحب، مجرم کا کیا بنا؟ بلیک زیرو نے عمران سے پوچھا۔ اگر ملٹری کے گھیرے سے فرار نہیں ہوا تو یقیناً بمباری سے ختم ہو گیا ہوگا، عمران نے جواب دیا۔ اوہ، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کے ہتھے چڑھ گیا تھا، بلیک زیرو نے کہا۔
ہاں، بڑی مشین میں نے تباہ کی تھی، عمران نے جواب دیا۔ بمباری ختم ہوتے ہی ملٹری نے پہاڑی کی تلاشی لینی شروع کر دی اور بے شمار لاشیں اور زخمی وہاں سے اٹھائے گئے۔ عمران اور ایکس 2 اس وقت تک وہی رہے جب تک تمام تلاشی نہ ہو گئی، لیکن ان لاشوں اور زخمیوں میں سے کوئی بھی آدمی گنجا نہ تھا۔ اس کا مطلب ہے کہ مجرم فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا ہے، بلیک زیرو بڑبڑایا۔ ہاں، معلوم تو ایسا ہی ہوتا ہے، عمران نے جواب دیا اور پھر دونوں ایک جیپ میں بیٹھ کر دانش منزل کی طرف چل پڑے۔ کیپٹن شکیل کو اس مین آپریشن کا اس وقت پتہ چلا جب جولیا نے اس کا حال پوچھنے کے لیے ٹیلی فون کیا تھا اور اسے اپنے زخمی ہونے کا بے حد افسوس ہوا کہ وہ آپریشن میں حصہ نہ لے سکا۔ پھر اسے دور سے زوردار دھماکوں کی آواز آنے لگی، وہ اور بھی بے چین ہو گیا۔ پھر اسے عمران کی آواز بھی سنائی تھی جو مجرموں پر قابو پانے کی خوشخبری سنا رہا تھا۔ اب اس سے نہ رہا گیا اور تیزی سے فلیٹ سے نیچے اترا اور پھر موٹر سائیکل اٹھا کر تیزی سے پہاڑی سلسلے کی طرف چل پڑا۔ جوش اور شدت جذبات سے اب اسے اپنی تکلیف کا احساس بھی نہ ہو رہا تھا۔ شہر میں رش تو بے حد تھا، لیکن کسی نہ کسی طرح کیپٹن شکیل آگے بڑھتا رہا اور پھر جلدی وہ شہر سے باہر نکل آیا۔ اب اس کی موٹر سائیکل تیزی سے بھاگ رہی تھی، پہاڑی علاقہ اب قریب آتا جا رہا تھا۔ اچانک کیپٹن شکیل کو ایک زخمی آدمی رینگتا ہوا ایک کچی سڑک کی طرف جاتا دکھائی دیا، مگر اس نے کوئی خیال نہ کیا اور آگے بڑھتا چلا گیا۔ کچی سڑک کے کنارے ایک چھوٹا سا مکان تھا اور وہ زخمی آدمی اس مکان کی طرف بڑھ رہا تھا۔ کیپٹن شکیل آگے بڑھتا چلا گیا اور پھر اچانک اسے ایک خیال آیا۔ اس نے زوردار بریک ماری، موٹر سائیکل کے ٹائر چیختے ہوئے رک گئے۔ اسے خیال آیا تھا کہ وہ زخمی سر سے گنجا ہے اور جس نے اسے جلایا تھا وہ بھی گنجا تھا اور تقریباً اس جسامت اور قد و قامت کا تھا۔ چنانچہ اس سے شک مٹانے کی خاطر اس کا تعاقب کرنے کا فیصلہ کیا۔ اب وہ زخمی مکان میں داخل ہو چکا تھا۔ کیپٹن شکیل نے موٹر سائیکل کا رخ اس مکان کی طرف موڑ دیا، لیکن ابھی آدھا فاصلہ رہتا تھا کہ مکان سے ایک سرخ رنگ کی کار نکلی اور پھر آندھی اور طوفان کی طرح دارالحکومت کی طرف دوڑنے لگی۔ کیپٹن شکیل رک گیا۔ اس وقت وہ ایک درخت کے قریب تھا، اس لیے شاید کار والے کی نظر اس پر نہیں پڑی تھی یا شاید وہ جلدی میں تھا۔ بہرحال اب وہ کار کا پیچھا کر رہا تھا۔ کار اب شہر میں داخل ہو چکی تھی اور کیپٹن شکیل کافی فاصلے سے اس کا تعاقب کر رہا تھا۔ کار شہر میں داخل ہو کر ارباب کالونی کی ایک چھوٹی سی کوٹھی کے گیٹ پر رک گئی۔ کیپٹن بھی ایک درخت کے پیچھے رک گیا۔ وہ گنجا آدمی کار سے اترا اور اس نے پھاٹک پر لگا ہوا تالا کھولا اور پھر کار اندر لے جا کر پھاٹک دوبارہ بند کر دیا۔ کیپٹن شکیل نے موٹر سائیکل وہیں چھوڑا اور پھر تیزی سے اس کوٹھی میں داخل ہونے کا فیصلہ کیا۔ کوٹھی کے قریب جا کر وہ رک گیا۔ اسی لمحے اس کے ذہن میں خیال آیا اور پھر وہ تیزی سے واپس مڑ گیا، موٹر سائیکل سٹارٹ کی اور سیدھا نکلتا چلا گیا۔ جلدی وہ ایک ٹیلی فون بوتھ کے قریب جا کر رک گیا۔ اس نے جیب سے چند سکے نکال کر سوراخ میں ڈالا اور پھر جولیا کے نمبر ڈائل کرنے لگا۔ جلدی رابطہ قائم ہو گیا۔ جولیا اسپیکنگ۔ دوسری طرف سے جولیا کی آواز آئی۔ میں شکیل بول رہا ہوں جولیا، میں نے ایک گنجے شخص کو پیچھا کیا ہے اور وہ اس وقت ارباب کالونی کی کوٹھی نمبر 106 میں موجود ہے۔ وہ پہاڑی علاقہ سے فرار ہوا تھا۔ میں نے ٹیلی فون کر کے اس کی کوٹھی میں گھسنے کا فیصلہ کیا۔ اب اگر آپ مناسب سمجھیں تو ایکس 2 کو بتا دیں، کیپٹن نے کہا۔ لیکن تم پہاڑی علاقے کی طرف کس لیے گئے تھے؟ جولیا نے پوچھا۔ بس طبیعت کے ہاتھوں مجبور ہو کر چلا گیا تھا، کیپٹن شکیل نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ لیکن تم تو زخمی ہو، اگر وہاں لڑائی ہوئی تو؟ جولیا کے لہجے میں ہمدردی تھی۔ اب میں اتنا کمزور بھی نہیں ہوں کہ ایک آدمی سے مارا جاؤں، کیپٹن شکیل نے تلخ لہجے میں جواب دیا اور پھر رسیور رکھ دیا۔ فون بوتھ سے باہر نکل کر کیپٹن شکیل اپنی موٹر سائیکل پر بیٹھ کر تیزی سے اس کوٹھی کی طرف چل دیا۔ موٹر سائیکل اس نے کوٹھی کے قریب روکی اور پھر پیدل چلتا ہوا کوٹھی کے پشت کی طرف بڑھ گیا۔ کوٹھی کے پشت کی دیوار قدرے نیچی تھی، اس لیے وہ آسانی سے اس پر چڑھ گیا اور پھر دوسری طرف کو کود گیا۔ ایک ہلکا سا دھماکہ ہوا۔ کیپٹن شکیل چند لمحے تک دم سادے وہیں بیٹھا رہا، لیکن جب کوئی رد عمل نہ ہوا تو وہ آہستہ سے رینگتا ہوا اصل عمارت کی طرف بڑھ گیا۔ کوریڈور سے ہوتا ہوا وہ ایک کمرے میں گھسا، وہاں سے اسے دوسرے کمرے میں روشنی نظر آئی۔ وہ بڑی احتیاط سے آگے بڑھا، اس نے ریوالور جیب سے نکال کر ہاتھ میں لے لیا۔ اسی لمحے لائٹ بند ہو گئی اور پھر ایک شخص بری طرح سے ٹکرایا اور کیپٹن شکیل کے ہاتھ سے ریوالور نکل کر دور جا گرا۔ وہ شخص ٹکرا کر دوبارہ اندر جا گرا تھا۔ کیپٹن شکیل نے بھی اندازے کے مطابق وہیں جمپ لگایا، لیکن وہ فرش سے جا ٹکرایا اور پھر اس سے پہلے کہ وہ اٹھتا بوٹ کی زوردار ٹھوکر اس کے جبڑے پر پڑی، مگر کیپٹن شکیل نے حملہ آور کی ٹانگ پکڑ کر مروڑ دی اور حملہ آور چکراتا ہوا نیچے جا گرا۔ اب کیپٹن شکیل اس کے اوپر تھا، مگر جلدی حملہ آور نے اسے دوسری طرف اچھال دیا۔ حملہ آور کے جسم میں بے پناہ قوت تھی۔ ادھر کیپٹن شکیل قدرے زخمی بھی تھا، اس لیے وہ کمزوری محسوس کر رہا تھا۔ اسی طرف گرتے ہی وہ اچھل کر کھڑا ہوا، مگر اس کے سینے پر زوردار فلائنگ کک پڑی اور وہ لڑکھڑاتا ہوا دیوار سے جا ٹکرایا، مگر دوسرے لمحے اس نے جمپ لیا اور حملہ آور کے اوپر جا پڑا۔ اس نے اسے بے تحاشا مکے مارنے شروع کیے، مگر حملہ آور کا ایک مکہ اس کی کنپٹی پر اتنی زور کا پڑا کہ اس کی آنکھوں کے آگے ستارے ناچ گئے
اور وہ ہوا میں ہاتھ چلاتا ہوا نیچے گر گیا۔ حملہ آور نے ہاتھ جھاڑے ہی تھے کہ وہ کمرہ کھٹ کی آواز سے روشن ہو گیا۔ عمران، صفدر اور تنویر وہاں موجود تھے۔ حملہ آور چونک کر مڑا، لیکن عمران کے ہاتھ میں ریوالور دیکھ کر رک گیا۔ اب اس کے منہ سے نقاب اترا ہوا تھا اور اس کا گنجا سر روشنی میں چمک رہا تھا۔ کمرے کے ایک کونے میں ایک سیاہ بیگ پڑا ہوا تھا۔ ڈاکٹر بچکاک، اب تم بچ کر نہیں جا سکتے۔ عمران کی آنکھیں سرخ تھی۔ اپنا نام سن کر وہ چونک پڑا، پھر اس کا چہرہ کی نقوش بگڑ گئے۔ اسی لمحے اس نے ریوالور کی پرواہ نہ کرتے ہوئے عمران پر چھلانگ لگا دی۔ عمران نے ریوالور ایک طرف پھینک کر اس کے حملے کو ہاتھوں پر روکا اور اسے دوسری طرف اچھال دیا۔ ڈاکٹر، میں تمہیں ایسی عبرتناک سزا دوں گا جو تمہارے تصور میں بھی نہیں آئی ہوگی۔ عمران بھیڑیے کی طرح گھرایا اور پھر اٹھتے ہی ڈاکٹر پچکاک پر چھلانگ لگا دی۔ وہ دونوں کے ایک دوسرے سے ٹکرائے اور نیچے گر پڑے۔ اب عمران گنجے کے اوپر تھا تو اسی لمحے گنجے نے نیچے سے گھٹنا چلایا اور عمران اڑتا ہوا ایک طرف جا گرا۔ پھر دونوں نے اٹھتے ہی پھرتی دکھائی اور اب وہ دونوں ایک دوسرے کے مدِ مقابل تھے۔ اچانک عمران نے چکائی دی اور گنجا جھانسے میں آ گیا۔ اسی طرح مڑا جدھر عمران جھکا تھا کہ عمران برق کی سی تیزی سے دوسری طرف مڑا، پھر اس نے گنجے کو دونوں ہاتھوں سے اوپر اٹھا لیا۔ عمران کا چہرہ غصے اور وحشت سے سرخ ہو رہا تھا۔ اس نے گنجے کو اٹھا کر زور سے فرش پر پٹک دیا۔ گنجے کے منہ سے کرہا نکل گئی۔ عمران پر جنون سوار ہو گیا۔ اس نے گنجے پر ٹھوکروں کی بارش کر دی۔ وہ اس تیزی سے ٹھوکریں برسا رہا تھا کہ گنجے کو اپنی جگہ سے ہلنے کی بھی مہلت نہ ملی۔ گنجے کا چہرہ لہو لہان ہو گیا اور پھر عمران اس کے سینے پر چڑھ گیا۔ اچانک عمران نے اپنی ایک انگلی بڑھائی اور پھر گنجے کی بھیانک چیخ سے کمرہ گونج اٹھا۔ کیپٹن شکیل کو بھی ہوش آ گیا اور وہ اٹھ کر بیٹھ گیا۔ عمران نے گنجے کی آنکھ میں انگلی گھسیڑ دی تھی۔ گنجے کی آنکھ کا ڈھیلا باہر نکل آیا۔ اب اس کی آنکھ خون سے بھرا ہوا گڑھا معلوم ہو رہی تھی۔ مجھے مار دو عمران، مجھے مار دو، گنجا بے اختیار چیخا۔ نہیں، میں تمہیں موت سے بھی زیادہ بھیانک سزا دوں گا ڈاکٹر بچکاک، ایسی سزا دوں گا کہ پھر کوئی مجرم میرے ملک میں تباہی لانے کا تصور بھی نہ کر سکے۔ عمران وحشت سے بھرپور لہجے میں بولا۔ کیپٹن شکیل، صفدر اور تنویر کو گنجے کی آنکھیں نکلتی دیکھ کر جھرجھری آ گئی۔ عمران نے گنجے کا بازو ایک جھٹکے سے توڑ دیا۔ کڑک کی آواز کے ساتھ ہی گنجے کے منہ سے بے اختیار چیخیں نکلنے لگیں۔ پھر عمران نے دوسرا بازو بھی توڑ دیا اور پھر عمران مکے مار مار کر اسے دوبارہ ہوش میں لے آیا کیونکہ وہ بے ہوش ہو چکا تھا۔ مجھے معاف کر دو عمران، مجھے معاف کر دو، گنجا گھگھیایا۔ میں انسانیت کے مجرم کو معاف نہیں کر سکتا، عمران نے کہا اور ایک جھٹکے سے گنجے کی ایک ٹانگ بھی توڑ دی۔ یہی حشر اس کی دوسری ٹانگ کا بھی ہوا۔ اب گنجا بے دست و پا ہو چکا تھا اور اس کی بھیانک چیخوں سے کمرہ گونجنے لگا۔ عمران درندہ بنا ہوا تھا اور اس کے ساتھیوں نے آج تک عمران کو اتنی وحشت میں کبھی نہیں دیکھا تھا۔ عمران نے گنجے کی دوسری آنکھ بھی نکال دی۔ مجھے مار دے ظالم، مجھے مار دے، گنجا گڑ گڑایا۔ مار دے؟ موت تو تمہارے لیے کوئی سزا نہیں، تم زندہ رہو گے، لیکن تمہاری حالت مردے سے بھی زیادہ بدتر ہوگی۔ عمران گھرایا، پھر اس نے اپنی جیب سے خنجر نکال کر گنجے کے جسم پر وار کرنے شروع کر دیے۔ گنجے کی چیخیں نکلتی رہی حتیٰ کہ وہ بے ہوش ہو گیا۔ عمران اب اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ اس کا چہرہ اتنا خوفناک ہو گیا تھا کہ صفدر، تنویر اور کیپٹن شکیل نے خوف سے آنکھیں بند کر لی۔ مجرم کے لیے اتنی بھیانک سزا ان کے تصور میں بھی نہیں تھی۔ صفدر، وہ بیگ اٹھاؤ، عمران نے صفدر سے کہا اور صفدر نے لپک کر وہ بیگ اٹھایا اور عمران کو پکڑا دیا۔ عمران نے بیگ کھول کر دیکھا، اس میں اہم دستاویزات تھی۔ عمران نے سر ہلایا، پھر اس نے تنویر سے مخاطب ہو کر کہا، اس گنجے کو اٹھا کر باہر لان میں لے چلو۔ تنویر نے خاموشی سے گنجے کو اٹھایا، پھر اسے باہر لان میں لے آیا۔ وہ ابھی تک بے ہوش تھا۔ اس کے زخموں پر مٹی ڈال دو، عمران نے حکم دیا اور تنویر نے لان کے کناروں پر مٹی اٹھا کر گنجے کے انگنت زخموں پر ڈالنی شروع کر دی۔ مٹی سے خون رک گیا۔ اسے اٹھا کر گاڑی میں ڈالو، عمران نے حکم دیا۔ تنویر نے بے ہوش گنجے کو اٹھا کر گاڑی میں ڈالا اور پھر وہ سب اس میں بیٹھ کر کوٹھی سے باہر نکل آئے۔ ایک چوک کے پاس پہنچ کر عمران نے گاڑی روکی۔ تنویر، اس گنجے کو اٹھا کر فٹ پاتھ پر ڈال دو۔ عمران کے لہجے میں بھی ابھی تک وحشت نمایاں تھی۔ تنویر، جو عمران کے حکم کو ماننا بھی اپنی توہین سمجھتا تھا، کان دبا کر اس کے احکام کی تکمیل کر رہا تھا۔ اس نے گنجے کو کار سے نکالا اور پھر فٹ پاتھ پر ڈال دیا۔ تنویر واپس کار میں آ بیٹھا اور کار تیزی سے دوڑتی ہوئی آگے بڑھ گئی۔ دانش منزل کی میٹنگ ہال میں سب ممبرز موجود تھے۔ عمران بھی ایک طرف سر جھکائے بیٹھا تھا۔ عمران صاحب، اب سلیمان کا کیا حال ہے؟ اچانک صفدر نے عمران سے پوچھا۔ ٹھیک ہے، مگر اب قدرے شریف ہو گیا ہے، خاص طور پر فیاض کی تو بڑی عزت کرتا ہے۔ عمران نے مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ کیوں نہ کرے، اب تو دونوں کا ایک ہی خون ہو گیا ہے، صفدر نے ہنستے ہوئے کہا۔ یہی بات میں نے فیاض سے کہی تو وہ لڑنے مرنے کے لیے تیار ہو گیا، عمران نے آنکھیں نچکاتے ہوئے کہا۔ کیوں، اس میں لڑائی والی کون سی بات ہے؟ صفدر نے حیرت سے پوچھا۔ بس یہی کہ تم مجھے باورچی بنا رہے ہو، عمران نے جواب دیا۔
और फिर सब लोग मुतवज्जा हो गए क्योंकि ट्रांसमीटर का बल्ब स्पार्क करना शुरू हो गया था। जूलिया ने उठकर रिसीवर का बटन दबा दिया। हेलो मेंबर्स, क्या सब लोग आ गए हैं? X2 की आवाज़ सुनाई थी। जी हाँ जनाब, जूलिया ने जवाब दिया। ओके, अब आप लोग चूंकि केस की तफसीलात सुनने के लिए बेचैन होंगे, इसलिए मैं मुख्तसर तौर पर आपको इसके मुतल्लिक बताता हूँ, X2 ने कहा और फिर केस की तफसील बताने लगा। एक अय्यार बदनाम ज़मानाए इदारा BIA ने हमारे मुल्क में इंतशार, बदनज़मी, माली बहरान और इनकलाब लाने का मंसूबा तैयार किया। क्योंकि हमारी मौजूदा हुकूमत ने उनकी मर्जी पर चलने से इनकार कर दिया है, इसलिए उन्होंने डॉक्टर बिचकॉक को यहाँ भेजा। डॉक्टर बिचकॉक ने हमारे मुल्क में आते ही सबसे पहले सर रहमान को जहर मिलाकर दूध पिलाकर इन पर मसनूई मौत तारी कर दी। यह मौत को मसनूई थी, लेकिन यहाँ के डॉक्टरों के लिए इतनी मुकम्मल थी कि वो सर रहमान की मौत पर शक भी ना कर सके और सर रहमान को दफन कर दिया गया। डॉक्टर बिचकॉक ने उन्हें कब्र से निकाल कर वो मसनूई मौत दूर कर दी और वो जिंदा हो गए। इसमें उनके दो मकसद पनहा थे। सबसे पहले तो ये कि वो सर रहमान को इमरान के मुकाबले में बतौर यरगमा रखना चाहते थे। दूसरा, उसने इनकी जिल्द में अपना इजाद करता डेक्टाफोन माइक छुपा दिया ताकि अगर किसी तरह सर रहमान रिहा हो जाए तो इनके जरिए वो हुकूमत की तमाम सरगर्मियों से वाकिफ हो जाएं। डॉक्टर बिचकॉक ने रकम बांटकर भिखारियों का एक जुलूस मेन बाजार में निकलवाया और मेन बाजार में लूट मार करवा कर आग लगवा दी ताकि हुकूमत बुखला जाए। और जो बकारी वहाँ मौजूद थे उसने पीछा किया और फिर वो दानस्तगी में उनके अड्डे पर जा पहुंचा। इस जलूस की कमान खुद डॉक्टर कर रहा था। उसको सफदर पर शक गुजरा और उसने अपनी तरफ से सफदर को कत्ल करके उसकी लाश कटर में फेंकवा दी। सफदर का मुकद्दर अच्छा था कि वो बच निकलने में कामयाब हो गया। फिर डॉक्टर बिचकॉक ने बैंक की दीवार की जदीद अंदाज से नकब लगवा कर जाली नोट वहाँ रखवा दिए और इस तरह मुल्क शदीद माली बहरान की लपेट में आ गया। लोग हुकूमत के सख्त खिलाफ हो गए। डॉक्टर ने गद्दार सियासी पार्टियों को रकम देकर अपने साथ मिला दिया और ये सियासी पार्टियां हुकूमत के खिलाफ प्रोपोगेंडा करने लगी। फिर इसके बाद मुजरिमों ने दारुल हुकूमत पर तबाही का अल्टीमेटम दे दिया। यह आखिरी जोरदार चोट थी ताकि अवाम हुकूमत का तख्ता उलट दें। इसके लिए मुजरिम ने 3 दिन का वक्फा दिया। बाद में पता चला कि इसकी मशीन वर्किंग ऑर्डर में नहीं थी और इसे ठीक करने के लिए 3 दिन दरकार थे। बहरहाल अब मुजरिमों की फौरी गिरफ्तारी जरूरी हो गई। फिर जब कैप्टन शकील का फोन आया तो मैंने इमरान को वहां भेज दिया। मुजरिमों ने माइक पर इमरान और कैप्टन शकील की बातें सुनी और फिर इमरान को अगवा कर लिया गया। हमारा मंसूबा भी यही था कि किसी तरह इमरान अगवा होकर मुजरिमों के अड्डे तक पहुंच जाए और हमें उनके असल अड्डे का पता चल सके। ये सब कुछ इस अंदाज में किया गया था कि शायद कैप्टन शकील की जिल्द में भी माइक निकल आए और फिर वही हुआ। माइक इसकी जिल्द में मौजूद था जिसे इमरान ने निकाल लिया और उससे पहले इमरान ने ख्वामखा कैप्टन शकील से बहस छेड़ दी ताकि मुजरिम उसे अगवा करने के लिए वहां पहुंच जाएं। वही हुआ और मुजरिम उसे अगवा करके ले गए। सफदर को मैंने निगरानी के लिए भेजा। सफदर ने उनका ताकुब किया और वो पहाड़ी तक पहुंचने में कामयाब हो गया जो मुजरिमों का असल अड्डा था। सफदर ने मुझे ट्रांसमीटर पर कॉल किया और पोजीशन बतलाई। मैंने बाकी मेंबरों को भी वहीं सफदर की मदद के लिए भेज दिया। कैप्टन शकील चूंकि जख्मी था इसलिए वो इस ऑपरेशन में शरीक ना किया गया। टेलीविजन निज़ाम के तहत पहाड़ी के बाहर का हिस्सा हर वक्त मुजरिमों की नजर में रहता था, इसलिए सफदर को भी गिरफ्तार कर लिया गया और फिर बाकी मेंबरों को भी गिरफ्तार कर लिया गया। इसके बाद इमरान जो कि 4 मशीन गनों की वजह से मजबूर था, उसके सामने डॉक्टर बिचकॉक ने इस मशीन के जरिए दारुल हुकूमत का शुमाली हिस्सा तबाह बर्बाद कर दिया। इमरान ने यह तबाही देखकर मौत की परवाह न की और डॉक्टर पर पल पड़ा। डॉक्टर फरार हो गया। इमरान ने वो मशीन तबाह कर दी। फिर वो एक इत्तेफाक की वजह से हमसे मिल गया। फिर हमने बमबारी कराकर पहाड़ी का एक हिस्सा तबाह कराया और बाहर निकल आए और फिर पहाड़ी की बम्बार्टमेंट के जरिए मुकम्मल तौर पर उस अड्डे को तबाह कर दिया गया। फिर कैप्टन शकील उस पहाड़ी सिलसिले की तरफ दौड़ा आता चला गया। जब उसने इस गंजे को वहां देख लिया और फिर उसने जूलिया को इसकी इतला दी और खुद अंदर घुस गया। मैंने इतला मिलते ही इमरान, सफदर और तनवीर को मुजरिम की गिरफ्तारी के लिए भेज दिया। वहां मुजरिम और कैप्टन शकील की लड़ाई हुई। कैप्टन शकील जख्मी होने की वजह से सही तरीके से ना लड़ सका और मुजरिम ने उसे बेहोश कर दिया। उसी वक्त इमरान, सफदर और तनवीर वहां पहुंच गए। इमरान को मुजरिम यानी डॉक्टर बिचकॉक पर बेहद गुस्सा था क्योंकि उसने उसके सामने 10 मील के इलाके को बर्बाद किया था और फिर सबसे ज्यादा गुस्सा इस बात का था कि इस केस में डॉक्टर के हाथों 3 मेंबर्स मरते मरते बचे थे, यानी कैप्टन शकील, सफदर और सुलेमान। इसलिए इमरान डॉक्टर को भयानक सजा देना चाहता था। चनाचा इमरान ने मुजरिम को इबरतनाक सजा दी और उनकी आंखें निकाल दी।
हाथ पैर तोड़ दिए और उसे अंधा और अपाहिज करके फेंकवा दिया। मुजरिम के बैग से तमाम दस्तावेजात मिल गई जो मैंने हुकूमत के हवाले कर दी और उन पर मुनासिब कार्रवाई कर रही है। एक्सट्रो तमाम तफसीलात बतलाकर खामोश हो गया। सब लोग सहर सदा बैठे रहे। देखिए, इस केस में आप सब हजरात चूंकि बेहद मेहनत से काम किया है, इसलिए मैं आप सबको इजाज़त देता हूं कि आप 15 दिन के लिए पिकनिक पर किसी अच्छे मकाम पर तफरी कर आएँ, एक्सट्रो ने कहा और सब मेंबरों के चेहरों पर खुशी की लहर दौड़ गई। थैंक यू सर, सबने बैक वक्त जवाब दिया। ओके, ओवर एंड ऑल, एक्सट्रो ने कहा। फिर ट्रांसमीटर खामोश हो गया और जूलिया उठकर उसको बंद कर दिया। अब मेंबरों ने पिकनिक मनाने के लिए अपनी अपनी तजावीज़ पेश करना शुरू कर दी। मेरे ख्याल में सब लोग पहले इमरान के फ्लैट पर चलें और वहीं बैठकर उसके मुतालिक फैसला किया जाए, सफदर ने कहा और सबने उसकी तजवीज़ की तायद की। ये मैं बता दूं कि सुलेमान आपको चाय पिलाने से इनकार कर देगा। मुझे उम्मीद है कि आपने सिर्फ चाय पीने के लिए मेरा फ्लैट मुंतखब किया है, इमरान ने कहा और वो सब हंसने लगे और फिर सब लोग कार में बैठकर इमरान के फ्लैट की तरफ चल दिए। रास्ते में जब वो लारस चौक के पास से गुजरे तो इमरान ने अचानक कार को एक फुटपाथ के करीब रोक दिया। क्या हो गया? सफदर ने पूछा। बाहर आओ, मैं तुम्हें गंजे भिखारी से मिलवाऊं, इमरान नीचे उतरते हुए बोला और वो सब नीचे उतर आए और फिर ये देखकर उन्हें इमरान की इंतकाम की भयानकपन का सही एहसास हुआ। सामने फुटपाथ पर डॉक्टर बिचकॉक पड़ा हुआ था। उसके चेहरे पर आंखों की बजाय घड़े थे जिस पर मौजूद जख्मों में सिप पड़ चुके थे और मक्खियां भिन भिन आ रही थी। उसके चेहरे पर बेहद तकलीफ के आसार थे लेकिन वो इस हद तक मफलूज हो चुका था कि अपने जख्मों पर भिनभिनाने वाली मक्खियों को भी उड़ाने से कासिर था। लोग उसकी हालत पर तरस खाकर उसके करीब पैसे डालते जा रहे थे। इमरान ने भी जेब में हाथ डाला और फिर एक सिक्का निकालकर उसके करीब फेंका और कार की तरफ मुड़ गया और सब मेंबर्स गंजे भिखारी की हालत पर अफसोस करते हुए वापस कार में बैठ गए। इमरान साहब, आपने इस पर बेहद जुल्म किया है, सफदर ने हमदर्दी से कहा। इंसानियत सोच मुजरिमों का यही अंजाम होता है, इमरान स्पॉट लहजे में जवाब दिया और कार तेजी से इमरान के फ्लैट की तरफ दौड़ती चली गई। Like, comment, share, press the bell icon.